बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह की मोहब्बत और नफ़रत की निशानी। बेशक जब अल्लाह अज़्ज़ा वजल किसी बंदे से प्यार करते हैं तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम को बुलाते हैं कि बेशक अल्लाह ताला फलां को पसंद करते हैं, इसलिए आप भी उससे मोहब्बत करें। चुनाचे जिब्राईल अलैहिस्सलाम उससे मोहब्बत करना शुरू कर देते हैं। फिर जिब्राईल अलैहिस्सलाम आसमान में आवाज़ लगाते हैं कि यकीनन रब ताला फलां से मोहब्बत करते हैं, तो तुम भी उससे प्यार करो। चुनाचे आसमान वाले उससे मोहब्बत शुरू कर देते हैं और अहले ज़मीन में उसे मकबूल कर दिया जाता है। अल्लाह ताला का बंदे से मोहब्बत करने के समरात में से ये है कि उसे ज़मीन में मकबूलियत मिल जाती है। लोगों के दिल उससे मोहब्बत करते हैं, उसकी तरफ माइल हो जाते हैं और उससे खुश होते हैं। लोग उसके मुतालिक अच्छा गुमान रखते हैं और मुमकिन हद तक उससे बुराई दूर करने का इरादा रखते। चुनाचे आप जिसे भी देखोगे वो उसकी तरफ माइल होने वाला और कुलियतन उस पर झुकने वाला होगा। और जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत करते हैं तो उसकी जिहाद रोशन हो जाती हैं और हिदायत के नूर के साथ उसके मैदान चमक उठते हैं और उस पर मोहब्बत और इकबाल के आसार जाहिर हो जाते हैं और जमाल और जलाल की उसके लिए निशानी हो जाती है। चुनाचे मखलूक उसको मोहब्बत और इज्जत की निगाह से देखती है। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि एक बार जनाजा गुजरा तो लोगों ने उस मैयत के बारे में कलमात खैर कहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वाजिब हो गई। फिर वो एक और जनाजे के पास से गुजरे तो लोगों ने मैयत के बारे में बुरे कलमात कहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वाजिब हो गई। उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह बताइए तो सही कि क्या वाजिब हो गई। आपने फरमाया यही कि जो तुमने जिस पर कलमात खैर कहे हैं उस पर जन्नत वाजिब हो गई और जिस पर तुमने बुरे कलमात कहे हैं उस पर जहन्नुम वाजिब हो गई। बेशक जो ईमान लाए हैं और जिन्होंने शाइस्ता आमाल किए हैं उनके लिए रहमान मोहब्बत पैदा करेगा, क्योंकि मोमिन को अल्लाह ताला नेक लोगों और मुकर्रब फरिश्तों के सीनों में महबूब बना देगा और लोगों के दिलों में उसके लिए मोहब्बत पैदा कर देता है, वही उसकी ताजीम करता है। हरम बिन हयान रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि जो भी अल्लाह ताला की तरफ अपना दिल मुतवज्जह करता है तो अल्लाह ताला अहले ईमान के दिल उसकी तरफ फेर देते, यहाँ तक कि ईमान वालों की मोहब्बत और शफकत उसके नसीब में लिख दी जाती है। इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया ऐसे मोमिन जो नेक आमाल करते हैं, यानी ऐसे आमाल जो अल्लाह ताला को शरीयत मुहम्मदिया के मुताबिक होने की वजह से खुश कर देते हैं, रब ताला उनके लिए अपने नेक बंदों के दिलों में मोहब्बत गाड़ देता है। ये मामला बिल्कुल ज़रूरी है और इससे कोई मुफिर नहीं। अल्लाह ताला जब किसी बंदे से मोहब्बत करते हैं तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम को आवाज़ देते हैं कि मैं फलां शख्स से मोहब्बत रखता हूँ, तू भी उससे मोहब्बत कर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिब्राईल अलैहिस्सलाम आसमान में ऐलान करते हैं, फिर अहले ज़मीन में उसकी मोहब्बत उतरती है तो अल्लाह के फरमान बिलाशुबा जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किए जल्द ही अल्लाह ताला उनके लिए मोहब्बत पैदा कर। जब दुनिया में कोई इंसान महबूब बन जाता है तो वो आखिरत में भी ऐसा ही होगा, क्योंकि अल्लाह ताला सिर्फ मोमिन मुत्तकी आदमी से ही मोहब्बत करता है और राजी भी सिर्फ खालिस और पाक तीनत आदमियों से होता है। अल्लाह ताला अपने एहसान और करम के जरिए हमें भी उन्हीं में शामिल फरमाए, आमीन। जब अल्लाह ताला किसी घर वाले को पसंद करते हैं तो उसको नरमी अता कर, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला खुद शफकत और लुत्फ व करम वाले हैं। हर मामला में नरमी को पसंद करते हैं और नरमी की बिना पर जो अशिया इनामात मुहैया करते हैं सख्ती से और दीगर वजह से अता नहीं करते। हर भलाई का सबब नरमी है, चुनाचे जो नरमी से महरूम किया गया वो दर हकीकत भलाई से महरूम है। उन घर वालों पर अल्लाह ताला नरमी इसलिए दाखिल करते हैं ताकि इस वजह से ऐसा बदला और सवाब दे जो किसी और वजह से नहीं देता, ताकि अल्लाह ताला उनको दुनिया में वो मकाम और मर्तबा दे
کہ لوگ ان کی اچھی تعریف کریں اور وہ اپنی مطلوبہ خواہشات کو حاصل کر سکیں اور ان کے مقاصد آسان اور آخرت میں مکمل اور کامل ثواب دے سکیں، جو کہ سختی اور دوسری وجہ سے نہیں دیتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ نرمی جس چیز میں بھی ہوگی تو اسے خوبصورت بنا دے گی، اور جس چیز سے بھی نکال لی جائے گی اسے عیب دار کر دے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے دشمنی رکھتے ہیں تو جبرائیل علیہ السلام کو بلاتے ہیں اور فرماتے ہیں، میں فلاں کا دشمن ہوں، تو بھی اس کو دشمن سمجھ۔ جبرائیل علیہ السلام بھی اس کا دشمن ہو جاتا ہے، پھر وہ آسمان والوں میں اعلان کر دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فلاں کو دشمن سمجھتے ہیں، لہٰذا تم بھی اس سے دشمنی رکھو۔ فرمایا وہ بھی اسے دشمن بنا لیتے ہیں، پھر زمین میں اس کے لیے روشنی اتاری جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے دشمنی رکھنے کے نتیجے میں بندے کی بدبختی اور سزا ہے کہ زمین میں اس کے لیے انتشار ہوتا ہے، یعنی لوگوں کے دل سے اس سے بغض رکھتے ہیں اور اس کی طرف مائل نہ ہونے اور راضی نہ ہونے کی وجہ سے اس کی متعلق برائی کا اعتقاد رکھتے ہیں۔ چنانچہ کسی کو بھی آپ اس کی طرف مائل ہونے والا نہ پائیں گے، اور جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کو دشمن سمجھتے ہیں تو اس کی جہاد اندھیرے میں چلی جاتی ہے اور گمراہی کے اندھیروں کی وجہ سے اس کے اصل میدان گم ہو جاتے ہیں اور اعراض کے آثار اس پر ظاہر ہوتے ہیں اور وہ اس کے لیے قباحت اور حقارت کی نشانی بن جاتی ہے۔ چنانچہ جب لوگ اسے بغض اور حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں تو آپ اسے بد کلام اور بد خلق پائیں گے۔ وہ لوگوں اور رب تعالیٰ سے حیا نہیں کرتا ہوگا، اس کی حیا چھینی جا چکی ہوگی، اور جب اس سے حیا چھن جائے گی تو آپ اسے پائیں گے کہ وہ لوگوں سے ناراض ہوگا اور لوگ اس سے ناراض ہوں گے اور لوگوں کے درمیان قابل نفرت اور ناپسندیدہ ہوگا۔ چنانچہ جب آپ اسے اس حالت میں پائیں کہ تو امانت اس سے چھینی جا چکی ہوگی اور خیانت اس میں داخل کر دی گئی ہوگی، جب امانت کے چھینے جانے کی حالت میں آپ اس سے ملیں گے تو جن اشیاء میں وہ امین بنایا گیا ہوگا آپ اسے ان میں خیانت کرنے والا اور خائن قرار دیں گے، یا لوگوں کے مابین خیانت کی طرف منسوب ہوگا۔ مخلوق پر شفقت اور دل کی نرمی اس سے چھن گئی ہوگی۔ چنانچہ جب شفقت چھن جانے کی حالت میں آپ اس سے ملاقات کریں گے تو اسے مردود لعنت کیا گیا نیکی اور اچھے لوگوں کے درجات و مراتب سے گرا ہوا پائیں گے اور لوگ کثرت سے اس پر لعنت کرتے ہوں گے۔ اسلام کا حلقہ اس سے اتارا جا چکا ہوگا۔ کسی کا قول ہے کہ میں نے جب بھی کسی چیز میں اللہ کی نافرمانی کی اور اس سے ناراض ہوا تو اس کا نتیجہ اپنی بیوی اور گدھے میں پا لیا، یعنی بیوی اس کی اطاعت نہیں کرتی اور گدھا اس کا مطیع نہیں بنتا۔ ناپسندیدہ شخص کو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث بننے والے قول و فعل کا ارتکاب کرتا ہے، اس کے باقی امور بھی مذکورہ نتیجہ کی طرح ہے۔ چونکہ دشمنی محبت کی ضد ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کے دشمن بندے کے متعلق ہر اس بات کا عکس سوچا جا سکتا ہے جو رب تعالیٰ کے محبوب بندے کے متعلق